अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और क़ुरबानी दीजिए। हमारी शरीयत के सारे अहकाम जहाँ भी लिखे हुए हैं वहाँ पर ये अल्फाज लिखे हैं कि हर मुसलमान आकिल बालिग पर नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात फ़र्ज़ है और क़ुरबानी और सदक़ा फ़ितर वाजिब है। और ज़कात और क़ुरबानी के बारे में ये लिखा है कि हर मुसलमान आकिल बालिग साहिब निसाब पर ज़कात फ़र्ज़ है और क़ुरबानी और सदक़ा फ़ितर वाजिब है, चाहे औरत हो चाहे मर्द हो, फ़र्दन सब पर क़ुरबानी वाजिब है। रहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी साहिब निसाब नहीं रहे। जब भी आपके पास जो आता जब का जब आप खैरात कर दिया करते थे, और आप जो कुर्बानी देते थे वो कुर्बानी नफिल थी। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने और अपने अहले खाना की तरफ से एक बकरा और सारी उम्मत के लिए एक बकरा, 2 बकरे आप कुर्बानी किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म नहीं था बल्कि अमल था आपका। वैसा अमल अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखेंगे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर 100 ऊँट कुर्बान करे थे। तो क्या ये मिसाल लेकर आप भी 100 ऊँट कुर्बान करेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 3 दिन तक फाके रहा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चटाई पर आराम फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दिन तक रोज़े पर रोज़ा रखते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई वक्त सारी रात सजदे में सर रख कर रोक कर दुआ मांगते थे उम्मत के लिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खुसूसियात ऐसे हैं जो हम सब वो नहीं कर सकते। जैसा कि अज़वाज मुतहरात के तादाद के बारे में है कि ये आपकी खुसूसियत थी, तो ये से आपके खुसूसी अमल है, इस पर हम नहीं कर सकते इस पर अमल। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, फसअलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून। पूछिए अहले ज़िक्र से। अहले ज़िक्र से मुराद जानने वालों से, आलिमों से, मुज्तहिदों से, अगर आप नहीं जानते तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि पूछिए। अहले ज़िक्र से मुराद उलमा, फ़ुक़हा, मुज्तहिदीन हैं। और कोई कहते हैं कि किसी से मत पूछिए, तो अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ कह रहे हैं। हम अवाम हैं, हम इसके अहल नहीं हैं कि कुरान और हदीस से ख़ुद मसाइल निकालें। इसलिए हमको चाहिए कि फ़िक़ह के जो बड़े बड़े इमाम हैं उनके फ़तवों पर अमल करना है, जिन्होंने सारी ज़िंदगियाँ कुरान और हदीस को समझने में लगा दी। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह ताबई हैं। उन्होंने 26 सहाबा से इल्म सीखा है और बाकी तीनों इमाम ताबईन से इल्म सीखे हैं। और ये लोग इतना एहतियात से फतवा दिया करते थे, जिसके बारे में लिखा है कि 40 उलमा की एक कमेटी होती थी। इसमें एक एक आयत के बारे में पूरी रात जाग कर बहस करते थे। उसकी शान नुज़ूल के बारे में बहस करते थे। वो इल्म उसूल तफसीर, उसूल हदीस से खूब वाकिफ़ थे, बहुत खौफ खुदा रखने वाले थे। हमको उनके फ़तवों पर अमल करना चाहिए। शरीयत के सारे अहकाम सब पर फ़र्दन लाजिम है। ये नहीं कि खाली कोई मर्दों पर है या औरतों पर है या घर के एक आदमी करना, ऐसा तो कहीं भी लिखा हुआ नहीं है। और ये जो कोई अगर गलत बात कह दे तो क़यामत तक उस पर उस अमल करने वाले का गुनाह होगा, और ऐसा ही अगर कोई सही बात बयान करे तो उसका सवाब भी उसको मिलेगा। क़ुरबानी असल में हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस बेमिसाल क़ुरबानी की याद है जो सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए उन्होंने अदा की है। इसकी यादगार क़यामत तक अल्लाह ताला क़ायम रखना चाहता है। जिस जज्बे के तहत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने लख्त जिगर के गले पर छुरी रख दिए, यह जज्बा हम सब में होना चाहिए। ये कि ये तो एक माल है जो उसी का दिया हुआ है, उसी के मोहब्बत में माल क्या है, जान, औलाद सब कुछ कुर्बान है। उसके लिए दिल में टटोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर रहा दिखावे का सवाल, तो फिर दिखावा, अगर एक बकरा भी हम
جیسا کہ کوئی کہہ رہے ہیں کہ ایک بکرا کافی، اگر وہ ایک بکرا بھی اگر دکھاوے کی نیت سے کریں گے تو ایک بکرا بھی قابل قبول نہیں ہوگا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ حج کی آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن تَقْوَىٰ مِنكُمْ، یعنی اللہ تعالیٰ کو تمہاری قربانیوں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، صرف تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے۔ دل کا تقویٰ تو اصل دل سے اللہ کی رضا کی طلب میں کرنا ہے یہ کام جو اللہ تعالیٰ ہم کو حکم دیے ہیں۔ گھر میں اگر کسی کے گھر میں اگر 4-5 افراد ہیں اور سب صاحب نصاب ہیں، بہو بیٹے ماں باپ، تو سب کی طرف سے ایک قربانی ہونی چاہیے، 4 قربانیاں ہونی چاہیے، بکرے ہو یا گائے میں حصہ ملے۔ دنیا کے تمام کاموں میں جو ہم کرتے ہیں اپنے شوق کے لیے، اپنے نفسانی خواہش کے لیے، تو ہزاروں روپیہ خرچ کر دیتے ہیں، شادیوں میں، اپنے کپڑے میں، اپنے لباس میں، اپنے گھر میں، اپنے کاروبار میں، تو بہت دکھاوے کا کام کرتے ہیں، بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے لیے حکم کی فرما برداری میں ہیلے بہانے کرتے ہیں۔ تو یہ فتویٰ دینا بہت بڑی ذمہ داری کی بات ہے۔ قربانی کی احادیث میں بڑی فضیلت آئی ہے۔ جو قربانی کے جانور کا خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا ہے تو قربانی دینے والے کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ قربانی کے جانور کے ایک ایک بال کے بدلے بلکہ ایک ایک روئے کے بدلے ایک ایک نیکی لکھی جاتی ہے۔ جس گھر میں قربانی ہوتی ہے وہ گھر صاحب قربانی کے لیے دعا کرتا ہے، مال میں برکت ہوتی ہے، گھر میں امن و امان اور آسائش رہتی ہے۔ قربانی کے لیے مال پر سال گزرنا ضروری نہیں ہے، اگر 12 تاریخ سے کچھ پہلے بھی کہ غروب آفتاب سے پہلے بھی اگر مال آ جائے تو قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اور صاحب نصاب کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی یا چاندی کی اتنی قیمت ہے تو وہ صاحب نصاب ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی کے پاس اگر تھوڑا سونا ہے، تھوڑی چاندی ہے اور تھوڑے پیسے ہیں، سب ملا کر اگر 52 تولے چاندی کی قیمت کے اتنے ہو جا رہے ہیں تو پھر ان پر بھی قربانی واجب ہو جاتی ہے، جو صاحب نصاب کہلاتے۔ تھوڑے پیسے بھی اگر دے دیں، اگر خالی پیسے ہیں، صرف 52.5 تولے چاندی کے اتنے، صرف سونا چاندی نہیں ہے، خالی پیسہ ہے اگر کسی کے پاس، وہ پیسہ اگر 52.5 تولے چاندی کے اتنا ہے تو پھر ان پر بھی زکوٰۃ، ان پر بھی قربانی واجب ہے۔ حضرت عطا بن یسار رضی اللہ عنہ کا جو قول نقل کیا گیا ہے اس کا جواب یہ ہے کہ ہم مجتہد نہیں ہیں، صحابہ کی باتوں سے ہم مسئلہ اخذ کرنا نہیں ہے، ہم کو بڑے بڑے علماء جو فقہ کے مجتہدین ہیں، جو چاروں امام ہیں، تو ان سے مسائل اخذ کرنے کا ہم کو حکم ہے، کیونکہ ہم عوام ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی اتنے مسلسل روزے رکھتے کہ ہم سمجھ لیتے کہ شاید آپ کبھی روزے نہیں چھوڑیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیٹ پر پتھر باندھ کر نماز پڑھایا کرتے تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال تو بہت ہیں، یہ آپ کے خصوصی اعمال ہیں، باقی کے اعمال پر تو ہم کو عمل کرنا ہے، ہر سنت پر ہم کو عمل کرنا ہے، صرف یہ چند اعمال جو آپ کے خصوصی اعمال ہیں اس پر عمل ہم نہیں کر سکتے۔ اور اصل بات یہ ہے کہ جو احکام شریعت کے جو سارے احکام ہیں اللہ کے احکام ہیں، وہ اللہ کا حکم ہے، اس کو بدلنا شریعت پر اعتراض ہے، شریعت کا انکار کرنے کے برابر ہے، یہ بہت ہی نامناسب بات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے، ہدایت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔